फौज ने बार बार मदाखलत की है, आज तक अदलिया ने नजरिया ज़रूरत के तहत फैसले दिए हैं। हमारी तमाम जमातों ने उसी घाट से पानी पिया है जिस घाट से डसे गए हैं। हम सब बारियां ले चुके हैं और बारियां दे चुके हैं। आप तो बात करने के लिए एक दूसरे से तैयार नहीं है। कभी एक दूसरे का मैंडेट चोरी कर लेता है एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर, कभी दूसरा एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर मैंडेट चोरी करता है। तो कौन सी जमहूरियत की बात आप कौम को बताते हैं और हमें पढ़ाते हैं? हमने बहुत पढ़ी है जमहूरियत की बात। मैं उससे बहुत लड़ा हूँ, 14 बार जेल गया हूँ। मेरे वालिद साहब को यहाँ पीपल्स पार्टी के पहले दौर में गोलियां मार के शहीद कर दिया गया। वो भुट्टो साहब के नक्काद थे। मैंने अपनी पार्टी की जेल भी काटी, मुशर्रफ की भी काटी, ज़ियाउल हक की भी काटी, इमरान खान साहब की भी काट ली। बलोचिस्तान में एक नशा करने वाले को वज़ीर आला बना दिया गया। बलोचिस्तान का क्यों बोला हमने उसे? आप बोले कब्जा ग्रुपों को आप गवर्नर बना देते हैं, सूबे का कोई बोलने वाला नहीं है। एक ऐसी जमात के कोटे में जिस जमात को पता ही नहीं होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फैज़ फेस्टिवल के मुंतज़मीन का भी शुक्रिया जिन्होंने हमें मदऊ किया। जो कुछ मेरे दोस्त और भाई अली ज़फ़र साहब ने कहा और फ़रतुल्लाह बाबर साहब ने कहा, उसमें कोई कमी बेशी किए बगैर मैं उससे आगे बढ़ता हूँ। क्योंकि वक्त बहुत कम है और मैं नहीं चाहता कि आपको मुझे टोकना पड़े। तो आज का मौजू तो बड़ा वाज़ेह है, आपने उसकी वजाहत भी फरमा दी है। एक बात यह है कि ये जो कहा गया था कि जो फैज़ साहब ने कहा था कि ज़बां पे मोर लगी है तो क्या के रख दी है, हर एक हल्का जंजीर में ज़बां। मैंने जब कहा था तब भी रेलेवेंट था, आज भी रेलेवेंट है। क्योंकि हमारी हालत नहीं बदली। हमारी हालत क्यों नहीं बदली? हमारी हालत इसलिए नहीं बदली कि यहाँ 3 जमातों के जो जमहूरियत के हम चैम्पियन बैठे हैं, हम सब बारी बारी उस चश्मे से फैज़याब हुए हैं जिस चश्मे से फैज़याब नहीं होना चाहिए। मज़े की बात यह है कि हम में से कोई अपनी गलती मानने को तैयार नहीं है और चाहता है कि तारीख, और हम चाहते हैं कि उस तारीख से काउंट डाउन शुरू किया जाए जिस दिन हमसे ज़्यादती की गई है। तो ये एक तुरफा तमाशा है। फौज ने बार बार मदाखलत की है, आज तक किसी चीफ ने फौज की मदाखलत पर माजरत नहीं की है। अदलिया ने नजरिया ज़रूरत के तहत फैसले दिए हैं, आज तक किसी चीफ जस्टिस ने इन गुनाहों का एतराफ़ नहीं किया है। हमारी तमाम जमातों ने उसी घाट से पानी पिया है जिस घाट से डसे गए हैं। बार बार उसी घाट से पानी पीते हैं और पिछली गलती पर माजरत नहीं करते, शर्मिंदा नहीं होते। फिर हम ये बात करते हैं कि जी हमारी हालत क्यों नहीं बदलती। तो तलत साहब, मैं तो ये नतीजा काफ़ी साल पहले निकाल चुका हूँ। यही वजह है कि मैंने अपनी मंशा से अपने आप को अपनी जमात में रहते हुए 12वां खिलाड़ी डिक्लेयर कर दिया कि अगर ये चलन रहा तो इस्लाह की सूरत इन लोगों से तो शायद मुमकिन ना हो। पुल बन जाएंगे, सड़कें बन जाएंगी, कॉलेज यूनिवर्सिटियाँ बन जाएंगी, कुछ इकॉनमी ठीक हो जाएगी, कुछ मामला चल पड़ेंगे। लेकिन अगर आप कहें कि आज़ादी, वो कागज़ों तक ही रहेगी। मुझे नहीं लगता कि हमें कभी आज़ादी मिली। मुझे इस बात पर भी हैरत है कि जब एक सूबा तरक्की करे और 2 सूबों के मुख्तलिफ हिस्सों में शोरिश की कार्रवाई हो तो वो मुल्क कैसे उसको इकट्ठे रखा जा सकता है और कैसे उसे आगे लेके बढ़ा जा सकता है। अभी कुछ दिन पहले यहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस हुई आसमा जहांगीर साहबा के नाम पे। वहाँ पे अख्तर मैंगल साहब ने कोई गुफ्तगू की, मैंने वो गुफ्तगू सुनी नहीं है। वो काबिल एतराज़ हो सकती है। बजाय इसके कि कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन किया जाए, अब पूरी रियासत उन्हें गद्दार साबित करने पर तुली हुई है। ये पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी हम बहुत से लोगों को इस मुल्क में गद्दार डिक्लेयर कर चुके हैं। मज़े की बात यह है कि जिसे यहूदी एजेंट, इंडियन एजेंट और गद्दार करार देते हैं, फिर वो भी उसी चौखट पे आके वापस सजदा करते हैं। तो हम सब बारियां ले चुके हैं और बारियां दे चुके हैं, मार भी खा चुके हैं और कॉम्प्रोमाइज़ भी कर चुके हैं। लेकिन अगली बात यह है कि अगर आप चाहते हैं कि बात में वजन हो और जान छूट जाए और ये सूरत हाल बदले, तो फिर आपको तदब्बुर, मतानत, मुकालमा, बर्दाश्त, सच्चाई और मुजामत, इनको एक ही वक्त में अडॉप्ट करना पड़ेगा। आप तो बात करने के लिए एक दूसरे से तैयार नहीं है।
کبھی ایک دوسرے کا مینڈیٹ چوری کر لیتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے, کبھی دوسرا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے مینڈیٹ چوری کرتا ہے. تو کون سی جمہوریت کی بات آپ قوم کو بتاتے ہیں اور ہمیں پڑھاتے ہیں؟ ہم نے بہت پڑھی ہے جمہوریت کی بات, میں خود بہت لڑا ہوں, 14 بار جیل گیا ہوں. اب مجھے افسوس ہونا شروع ہو گیا کہ اتنی بار جیل جانے کی کیا ضرورت تھی, وہ وقت ہی واپس نہیں آ سکتا. لیکن ایموشنل لاسز, زندگیوں کے نقصان. میرے والد صاحب کو یہاں پیپلز پارٹی کے پہلے دور میں گولیاں مار کے شہید کر دیا گیا, وہ بھٹو صاحب کے نقاد تھے. تو میں نے اپنی پارٹی کی جیل بھی کاٹی, مشرف کی بھی کاٹی, ضیاء الحق کی بھی کاٹی, عمران خان صاحب کی بھی کاٹ لی. تو مجھے سمجھ نہیں آتی میرے اندر نفرت پیدا کیوں نہیں ہو رہی, میں بدلہ کیوں نہیں لینا چاہ رہا. ہم بدلہ لینے پہ تلے ہوئے ہیں ایک دوسرے سے. تو میں ایک دو جملے کہہ کے اجازت چاہوں گا. دیکھیں میرے دوستوں, گزارش یہ جو سیاسی لوگ ہیں, اگر تو جماعتوں میں رہ کے سچ بول سکتے ہیں اور اپنی قیادت کی غلطیوں پہ انہیں ٹوک سکتے ہیں تو پھر بات کریں, ورنہ وقت ضائع کرنا, ورنہ کوئی فائدہ نہیں. آپ 12ویں کھلاڑی بنے یا 13ویں کھلاڑی بنے, آپ باز نہ ہیں. آپ توقعات کر کے بیٹھے ہوئے ہیں عدلیہ سے انصاف ملے گا. کس عدلیہ سے انصاف ملے گا؟ عدلیہ ہوگی تو انصاف ملے گا. ہم نے مل کے, ہم تینوں جماعتوں نے, پیپلز پارٹی نے, محترمہ شہید اسرت حیات تھی, عمران خان صاحب نے, جماعت اسلامی نے, نواز شریف صاحب نے, ہم نے کیا مل کے وکلا موومنٹ نہیں چلائی تھی, سب مل کے چلائی تھی. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ہم سب جیلوں میں گئے, مار کھائی. جب جج بحال ہوئے تو انہوں نے پیپلز پارٹی کو گن رینج پہ رکھ لیا کہ ان کو نہیں چھوڑنا زندہ, اور جو ایک الیکٹڈ گورنمنٹ تھی اس کو گرانے کی کوشش کی. اور اس کے بعد جو عدلیہ کا حال ہوا آپ کے سامنے. آپ اسٹیبلشمنٹ سے کیوں توقع کرتے ہیں جنہیں اتنی طاقت ملی ہوئی ہے کہ وہ اپنی طاقت کو چھوڑیں گے؟ کون طاقت چھوڑتا ہے؟ ہمیں ایک دوسرے کو تسلیم کرنا پڑے گا, ایک دوسرے کی سیاسی حیثیت کو ماننا پڑے گا, ووٹ کے فیصلے کو ماننا پڑے گا. اور ووٹ کا فیصلہ کوئی پہلی بار پامال ہوا ہے یا دوسری بار پامال ہوا ہے؟ بلوچستان میں ایک نشہ کرنے والے کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا بلوچستان کا, کہ وہ بولا ہم نے سے؟ آپ بولے نہیں بولے, کوئی نہیں بولتا. قبضہ گروپوں کو آپ گورنر بنا دیتے ہیں, ایک صوبے کا کوئی بولنے والا نہیں ہے, ایک ایسی جماعت کے کوٹے پہ جس جماعت کو پتہ ہی نہیں ہوتا. ہم سچ بولنے کے لیے تیار نہیں ہیں, جمہوریت کا رونا روتے ہیں. جو پھنس جاتا ہے اسے جمہوریت یاد آ جاتی ہے, جو اس شکنجے سے نکل جاتا ہے وہ کہتا ہے میری موجہ ہی موجہ, میں ٹھیک ہوں, اسے مرنے دو. یہ آپ کا اور ہمارا حال ہے ساروں کا. میرا خیال ہے اس سے زیادہ پوسٹ مارٹم میں نہ کروں اور میں بات کو ختم کرتا ہوں. تو اگر ہم نے مسئلے کو حل کرنا ہے اور ریزولوشن کی طرف جانا ہے تو لکھ لیجئے, ریزالو صرف سیاستدان کریں گے. جیسے بھی لولے لنگڑے ہیں, لولے لنگڑے ٹوٹے پھوٹے, راستہ ان کو نہیں آتا, ان کو منزل کا پتہ ہوتا. تو جب زمانہ امن آتا ہے یہ اپنی جماعتوں کو منظم کرتے, گراس روٹ لیول پہ لے کے جاتے. کسی جماعت نے اپنے آپ کو منظم نہیں کیا, پٹوا کے اپنے کارکنوں کو مروا کے ان کا کیما کروا دیا آپ لوگوں نے. منزل آپ کو پھر نہیں ملی, یہ نہیں ملنی. ایک ہی طریقہ ہے, میز پہ بیٹھے, کوئی جیتا ہوا ہے یا ہارا ہوا ہے, کوئی مقبول ہے یا کم مقبول ہے یا قبول ہے, پولیٹیکل لوگ بیٹھے آپس میں بات کریں. ہم جیسے بھی ہیں ایک دوسرے کو سپیس دے دیں گے. اگر ہم نے سپیس دی تو آہستہ آہستہ جو یہ ایک سول سپیس لے لی گئی ہے یہ گریجولی واپس آ جائے گی, ورنہ ہم باتیں کرتے رہیں گے, وقت گزرتا رہے گا. یہ گواہ ہے کہ 8 فروری 24 کے انتخابات سپٹمبر 2023 میں ہونے تھے. ان کے گھر میں ایک سیکرٹ میٹنگ ہوئی تھی, سامنے بیٹھے ہوئے اور ہم ملے تھے ان سے, اور ان سے ہمارے مذاکرات ہوئے پی ٹی آئی سے, اور ہمارے معاملات تقریباً طے پا گئے تھے. شاہ محمود قریشی صاحب لیڈ کر رہے تھے ان کے ڈیلیگیشن کو, اور اسحاق ڈار صاحب ہمارے پی پی پی, اور ہم اکٹھے گفتگو کر رہے تھے ان کے ساتھ. اور ہماری 4 میں سے 3 شرائط پہ ایگریمنٹ ہو گیا تھا سیاستدانوں کا. پھر کس نے اس کو اپروو نہیں کیا تھا؟ محترم خان صاحب نے اپروو نہیں کیا تھا. پتہ نہیں ان کا ایڈوائزر کون تھا, ورنہ 8 فروری کے انتخابات 1 سال پہلے ہوتے اور کوڈ آف کانڈکٹ بھی ہمارے درمیان ہم سائن کرتے, اور وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں سارے ڈاکومنٹس سائنڈ جمع ہونے تھے تمام سیاسی جماعتوں کے. آپ کو یاد ہے وہ وقت؟ خیر وہ گزر گیا. 2 بار انہوں نے الیکشن مس کیا, ایسے موقع آئے. تو اب آگے چلتے ہیں. میں مجھے چارج شیٹ نہیں کرنا, ضرورت نہیں ہے اس کی کوئی. میرا خیال اب ایک راستہ باقی ہے. مجھے لگتا نہیں ہے کہ میں ایک انڈیپینڈنٹ بات کر رہا ہوں, میں پی ایم ایل این کی نمائندگی کرتے ہوئے بات نہیں کر رہا. مجھے لگتا یہ ہے کہ سیاسی جماعتوں کو آپس میں بات کرنی چاہیے بجائے اپوزیشن اور گورنمنٹ کو.
सरकार की कंपल्शंस और हैं, सियासी जमातों की डिफरेंट होती हैं। पॉलिटिकल पार्टीज को और सियासी क़यादत को आपस में बात करनी चाहिए। सरकार से भले भी पहले मरहले पे बात ना करना, ये एक रास्ता निकल सकता है, क्योंकि ये नहीं मुमकिन कि सियासी जमातों को कहा जाए बात करें तो वो कहें हम बात नहीं करते। दूसरी बात ये है कि मार तो पड़ रही है, तो पड़ती हुई मार में ही रास्ता निकालना पड़ता है। जो मारा होता है वो मारना बंद क्यों करेगा भाई? क्योंकि उसके हाथ को तो रोकने वाला है कोई नहीं। इसी में आपने फरासत से अपना रास्ता निकालना है। वो रास्ते निकल सकते थे, ये नहीं कि रास्ते निकल नहीं सकते थे। अभी जो बात मेरे भाई और सीनियर सियासतदान फरतुल्लाह बाबर साहब ने की है, आपकी हुकूमतें गिराई जाती हैं, आपको निकाला जाता है, उस वक्त प्रूडेंस की ज़रूरत है। आप अगले को गिरेबान से नहीं पकड़ लेते जाके, क्योंकि आपके पास गिरेबान से पकड़ने की ताकत नहीं है। आपको ये गलत फहमी होती है। जमातें तो आपने ऑर्गेनाइज नहीं की होती, स्ट्रीट पावर होती नहीं है, वोट पावर आपके पास है। वोट पावर तो तब इस्तेमाल होगी जब इलेक्शन आएगा। जब मुजामत करनी है तो फिर स्ट्रीट पावर चाहिए, वो आपके पास ऑर्गेनाइज किसी के पास भी नहीं है लेकिन आपने उनको मुनज़्ज़म ही नहीं किया, क्योंकि ये सारी शख्सी जमातें हैं, नज़रिया बनाते हैं अपने मकसद के लिए। मैं माफ़ी चाहता हूँ, बड़ी तलख बात है, लेकिन हम सबका एक जैसा ही हाल है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। तो अब बात यह है कि लड़के आपका रास्ता मेरा ख्याल है नहीं निकलेगा। लड़ेंगे, वो लड़ाई से तलखी बढ़ेगी और मार पड़ेगी और मार पड़ेगी और फिर पता नहीं क्या होगा। बेहतर रास्ता यह है कि पॉलिटिकल पार्टीज, पॉलिटिकल लीडरशिप एक दूसरे से बात करें। तो मैं चूंकि इनका एडवाइज़र नहीं हूँ, इसलिए इससे ज़्यादा मशवरा नहीं दे सकता।